बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सिंध हाई कोर्ट में आज 2000 केस पर अहम तरीन पेशी है, जिसमें उम्मीद ये की जा रही थी कि 2000 को आज अदालत में पेश किया जाएगा, लेकिन जी आज भी 2000 को पेश नहीं किया जाना। ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है। ज़राए के मुताबिक 2000 आज सिंध हाई कोर्ट में पेश नहीं हो रही। मैं आपको थोड़ा सा बताती चलूँ कि सिंध हाई कोर्ट ने इस बार बोला था कि आपने हर हाल में बच्ची को जो है वो बाजियाब कराना है और अहकामात पर अमल करते हुए 2000 को ज़हीर समेत सिंध हाई कोर्ट में आज पेश करना था। बड़ी यकीन दहानियाँ दिलवाई जा रही हैं, बहुत कहानियाँ सुनाई जा रही हैं, बहुत बातें की जा रही थी। IG सिंध को तब्दील कर दिया गया और फिर ऐसा लग रहा था कि यार पुलिस तो अब काम करेगी, क्योंकि उनका IG तब्दील कर दिया है, उनको अब डर लगेगा कि हमारी नौकरियां जो है खतरे में है। लेकिन जी आज भी ज़राए के मुताबिक 2000 को सिंध हाई कोर्ट में पेश नहीं किया जाना, बल्कि अगर ये कहें कि अभी तक जो रिपोर्ट्स हमारे पास हैं उसके मुताबिक 2000 को बाजियाब ही नहीं कराया गया। पुलिस को यही नहीं पता कि एग्जैक्टली बच्ची की लोकेशन क्या है, बच्ची कहां पर है, कुछ भी नहीं पता। पुलिस सुमन बुकमन की तरह जो है रिएक्ट कर रही है। जब फैमिली कुछ पूछती है तो उनको कहानियां सुनाई जाती हैं, जब अदालत में आते हैं तो उनके पास एक नई कहानियां होती हैं। अदालत में आकर कहानियां सुनाते हैं, लोकेशन ये थी, वो थी, ये थी। मतलब समझ नहीं आ रही कि पुलिस का रवैया जो है वो इतना नॉन प्रोफेशनल क्यों हो चुका है, क्यों हुआ इस केस को लेकर जो है सिंध हाई कोर्ट मुसलसल ये बात बोल रही है कि आप बच्ची को बाजियाब कराएं, लेकिन 3 सूबों की पुलिस मिलकर भी जो है वो सिर्फ कहानियां डालती हुई नजर आ रही है। कहानियों पे कहानियां, तारीखों पे तारीख दिलवाई जा रही है सिर्फ पुलिस की नाअहली की वजह से। अच्छा जी, अब जो है उनकी लोकेशन जो है पुलिस के मुताबिक ट्रेस ही नहीं हो रही। अब हम इसको पुलिस की नाअहली कहें या पुलिस जो है वो जानबूझकर किसी के कहने पे आकर सिंध हाई कोर्ट के ऑर्डर को भी जो है वो संजीदगी से नहीं ले रही। इससे बड़ी बात क्या होगी? इससे बड़ी बात मेरे पास कुछ कहने के लिए नहीं है कि हमारे मोअज़्ज़िज़ जज, हमारी मोअज़्ज़िज़ अदालतें इनको हुक्म दे रही हैं, बार बार इनकी वजह से तारीखों पे तारीखें आ रही है, लेकिन इनका बिहेवियर जो है वो मेरी समझ से तो बालातर है। अच्छा, या फिर जो है पुलिस जो है उन पर सिंध हाई कोर्ट से भी बड़ा कोई ऐसा है जो उनको प्रेशराइज कर रहा है, जो उन पर दबाव डाल रहा है, जो उनको बच्ची को बाजियाब करवाने से रोक रहा है। अब तो फिर यही चीज़ें समझ आ रही हैं। और मैं अब क्या कहूँ, एक हाई कोर्ट ने जो है वो ऑर्डर कर दिया है, एक बार नहीं, 2 बार नहीं, मुतादिद बार ऑर्डर हो चुका है। IG सिंध को जो है वो बरतरफ कर दिया गया है, नए IG जो हैं वो आने वाले हैं। उसके बाद ये सारी कहानियाँ, इसका मतलब ये है कि कोई और है जो इनसे बहुत सुपीरियर है, जिसकी डिक्टेशन ले रहे हैं और ये किसी के दबाव में है। अब हम ये तो ये लोग कबूल कर सकते हैं। आप ये देखें ना, इनकी साइकी देखें कि इनको ये कबूल है कि इनको नौकरियों से बरतरफ कर दिया जाए, इनकी तजलील की जाए। इनको जब अदालतों में बुलाया जाता है तो डेफिनेटली इनकी कोई आओ भगत तो नहीं की जाती, इनकी तारीफ़ों के पुल तो नहीं बांधे जाते, इनको बताया जाता है कि इनकी गलतियाँ, इनकी नाअहली है, लेकिन ये उसको कबूल कर रहे हैं। लेकिन 2000 को ढूंढ नहीं पा रहे। 3 सूबे यानी कि सिंध है, पंजाब है और KP के तीनों सूबों की पुलिस जो है एक 14 साल की बच्ची को और एक माली को बाजियाब नहीं करवा पा रही। आपकी अक्ल समझ में ये बात आती है? मेरी तो समझ से बालातर है। मगर बड़ी ही अजीब बात है, बहुत ही अजीब बात है कि ये दिखा रहे हैं कि हम बहुत कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने पागलों की तरह नचाया हुआ 2000 की फैमिली को। कभी कहते हैं सिंध में है, कभी कहते हैं KPK में है, कभी कहते हैं पंजाब में है। वो बेचारे एक टांग पे कभी KPK जाते हैं, एक टांग पे वो बेचारे कभी जो है वो पंजाब आते हैं, कभी लाहौर जाते हैं, कभी हवेली लखा जाते हैं। उनको पागलों की तरह इन्होंने घनचक्कर बनाया हुआ। मैं कहती हूँ किसी की मजबूरी का इतना फ़ायदा ना उठाएं कि अगर चलें जी, आपको अदालतें हुक्म दे सकती हैं, लेकिन अल्लाह की लाठी बेआवाज़ होती है। जब आपको वो पढ़ना शुरू हो जाएगी तो फिर आप कहाँ पे भागेंगे? आपको कौन, अल्लाह ताला से नाउज़ुबिल्लाह कोई सुपीरियर नहीं हो सकता। आप लोग ये समझते हैं कि ये जो ज़मीनी आप लोगों ने अपने मालिकान बनाए हुए हैं और इनकी आप जो है चालपलूसी करते हुए वालिदैन को तकलीफ दे रहे हैं, अजियत दे रहे हैं, आपसे एक बच्ची बाजियाब नहीं हो रही। आपको लगता है कि जी हम जो है वो सबकी आंखों में धूल झोंक रहे हैं। तो आपको लगता है खुदा को कुछ नज़र नहीं आ रहा, अल्लाह ताला को कुछ नज़र नहीं आ रहा, वो सब कुछ देख रहे हैं। और आप लोगों को वहां पे मार पड़ेगी ना कि उस वक्त आपको बचाने वाला कोई भी नहीं है। जिनकी पुष्ट पनाही इस वक्त आप कर रहे हैं, आपको वो भी आपको बचा नहीं पाएंगे। यकीन करें कि बड़ी ही अजीब सी बात है कि ये लोग एक बच्ची को लेकर नहीं आ पा रहे। कहा जाता है कि अगर पुलिस जो है वो किसी को ढूंढना चाहे तो पाताल से भी निकाल लेती है, सदियों बाद भी निकाल लेती है, मगर यहाँ पर मुसलसल अवाम
اور دعا کی فیملی کو پولیس کی جانب سے گھمایا جا رہا ہے. پہلے پولیس جی غلط خبریں پھیلا رہی تھی. پولیس نے پہلے غلط خبریں پھیلانے کے ساتھ ساتھ تسلیاں بھی دیں اور تصاویر بھی لوگوں کو بتائی کہ جی ہم دعا زارا اور ظہیر کو بازیاب کروا چکے ہیں, ہمارے پاس تو تصاویر بھی ہیں اور ہمارے پاس بہت سارے ثبوت ہیں. تو اب دعا زارا کو اور ظہیر کو کیا پولیس کی آنکھوں کے سامنے سے بھوت یا جن نکل کے لے گئے ہیں؟ ان کو کون لے کر چلا گیا ہے جو ان کو وہ مل نہیں رہی؟ پولیس نے تمام تر ثبوت میں آپ کو بتاؤں دکھائے تھے اور وہ ثبوت ہم نے بھی دیکھے تھے, ہماری ٹیم نے بھی دیکھے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ جی دعا ہمارے پاس ہے, بالکل سیف ہے. اب پولیس جی کس کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے یہ پولیس سے پوچھنا بنتا ہے. پولیس سے بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ وہ کس کی پشت پناہی کر رہی ہے. پولیس نے اب مانسیرا میں منیر حسین نامی ایک وکیل ہے اس کو گرفتار کر لیا, جس کے بارے میں اب شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس سے ظہیر کا رابطہ تھا, وہ ظہیر کو بتا رہا تھا کہ جی اب تم یہ کرو, اب تم وہ کرو, اب تم یہ کرو. ظہیر کو بتانے والا کوئی ایک تو نہیں ہو سکتا, آپ کو پتا ہے کہ اتنا بڑا نیٹ ورک ہے, وہ ایک بندے سے تو نہیں یہ ساری ڈکٹیشن لے رہے, ان کی پوری پلاننگ ہے. لاہور میں کس کے تھرو انہوں نے کیا باتیں کروانی ہیں آپ لوگ بھی اچھے سے جانتے ہیں, ہم نے بھی دیکھ لیا کہ کن کے تھرو کیا کیا چیزیں, ویڈیوز اور پتہ نہیں کون کون سی چیزیں جو ہے وہ سامنے لے کر آئی گئی. لاہور میں الگ جو ہے لوگوں سے کام کروائے جا رہے ہیں, مانسیرا میں الگ لوگوں سے کام کروائے جا رہے ہیں, سندھ میں یہ لوگ الگ لوگوں سے کام کروا رہے ہیں. پورے پاکستان میں ان کا نیٹ ورک جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے. ڈیفینیٹلی جی ان کا کوئی چھوٹا نیٹ ورک تو نہیں ہے, اتنا بڑا ہے کہ 3 صوبوں کی پولیس ایک بچی کو پکڑ کے نہیں لا سکتی, ایک بچی کو بازیاب نہیں کرا رہی. والدین بیچارے تکلیف سے جو ہے ٹوٹ گئے ہیں, ان کی آنکھوں سے مایوسی نظر آتی ہے, وہ رو رہے ہیں, وہ التجائیں کر رہے ہیں, وہ جتنا ان سے ہو سکتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ وہ بچے اپنے بچے کو بازیاب کرانے کے لیے پیسے نہیں لگا رہے ہوں گے؟ کہاں کہاں نہیں لگا رہے ہوں گے؟ آپ لوگ بھی اسی ملک میں رہتے ہیں, آپ کو بھی پتا ہے کہ کتنا پیسہ لگ رہا ہوگا. پولیس یہاں پہ ایک قدم نہیں چلتی. کبھی ان کو پیٹرول چاہیے ہوتا ہے, کبھی انہوں نے کھانے ہوتے ہیں, کبھی جو ہے ان کو لگژری لائف سٹائل چاہیے ہوتا ہے. جس بندے پہ گزر رہی ہوتی ہے اس کا تو کچومر بنا کے رکھ دیتے ہیں, انہوں نے تو کچومر بنا کے رکھ دیا ہوگا. والدین خاموش ہیں صرف اس وجہ سے کہ ہائے کہیں ہماری بچی کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے. جو یہ لوگ کہتے ہیں وہ کرتے آ رہے ہیں, لیکن پھر بھی اتنے تماشے, پھر بھی اتنے ناٹک میری تو سمجھ سے بالا تر ہے. اب جی ہر پیشی سے پہلے آپ لوگوں نے یہ بات دیکھنی ہے, کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ گرفتاریاں ایسی ڈال دی جاتی ہیں کہ جیسے ہی پیشی کا وقت ہے تو معزز جو جج صاحبان ہیں ان کو بتا سکے جی ہم تو بہت کام کریں, ہم تو گرفتاریاں کریں. اتنے لوگ تم نے گرفتار کر کے جو رکھے ہوئے, تم لوگ 2 چپیڑے مار کے ان سے بات نہیں نکلوا سکتے. تم نے کس کس کو ابھی گرفتار کیا ہوا ہے؟ تمہاری اتنی ہمت نہیں ہے کہ تم ان سے نکلوا سکو, اگلوا سکو. پنجاب کی پولیس, پاکستان کی پولیس تو پورے کے پوری دنیا میں مشہور ہے کہ جی ان کے پاس اگر کوئی بندہ آ جائے تو یہ تو 2 چپیڑے مار کے اس سے چیزیں نکلوا پاتے ہیں. تم لوگ یہاں پر جو ہے تمہارے پاس اتنے اس وقت لوگ تم نے گرفتار کیے ہیں, تم لوگوں سے ان سے کچھ نکلوایا نہیں جا رہا, اگلوایا نہیں جا رہا. آپ لوگوں کے بارے میں تو مشہور ہے کہ آپ حلقے میں ہاتھ ڈال کے جو ہے ساری انفارمیشن لے لیتے ہیں, لیکن وہ انفارمیشن جو آپ لینا چاہتے ہیں, جو انفارمیشن آپ نہیں لینا چاہتے, آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اچھا جی اب یہ آج پھر انہوں نے ڈرامہ کیا ہے کیونکہ آج پیشی ہے, انہوں نے کل گرفتاریاں ڈالی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم نے تو حویلی رکھا سے بھی کچھ لوگوں کو گرفتار کیا ہے, ہم نے یہ کر دیا. ایک بندہ منہ اٹھا کے لے کر آ گئے کہ یہ مانسیرا کا ہے, یہ وکیل ہے, یہ اس کو ڈکٹیٹ کرتا تھا. اب یہ لوگ مکمل طور پہ ڈرامہ کر رہے ہیں. انہوں نے حویلی رکھا میں بھی کچھ گرفتاریاں کی ہیں اور ایک بار پھر پولیس کا کہنا ہے کہ ہم دعا اور ظہیر کے بے حد قریب پہنچ چکے ہیں, لیکن جی دعا اور ظہیر کا تو کہیں پر نام و نشان نہیں. پولیس کے بارے میں مشہور ہے کہ جی وہ تو بڑوں سے چیزیں اگلوا پاتی ہے, لیکن یہ پولیس تو کچھ بھی نہیں کر پا رہی. در حقیقت دعا اور ظہیر بہت سارے ایسے راز جان چکے ہیں کہ اب ان کو سامنے نہیں لایا جا سکتا. اگر وہ سامنے آئیں گے تو ان کے بہت سارے پول کھول دیں گے. اب ان کی پلاننگ یہ ہے کہ اگر ان کو مکمل طور پہ تیار کرتے تو ٹھیک ہے, ورنہ ان کو اسی طرح سے غائب رکھیں گے, روپوش رکھیں گے. پولیس کے ساتھ ان کی کچھ پولیس افسران کے ساتھ ان کی سیٹنگ چل رہی ہوگی. بہت سیدھی سی بات ہے کہ کہیں یہ عدالتوں میں آ کر منہ نہ کھول دیں, اور جو ہے پولیس کو تو یہ لوگ سنبھال ہی سکتے ہیں, پولیس کو تو کوئی بھی پاکستان کی سنبھال سکتا ہے. اب جی اس ملک میں بڑے بڑے جرائم پیشہ افراد جو ہے پکڑ لیے جاتے ہیں, دوسرے ملک کے لوگ آتے ہیں, ان کو بھی یہ چائے پلاتے ہیں, سرپرائز دیتے ہیں, اور عجیب سی بات ہے کہ 2 بچوں کو یہ بازیاب نہیں کروا پائے. اب جی میں آپ کو ایک بتاتی چلوں کہ ایک مالی ہے, صرف ایک مالی ہے, اس کی سرپرستی کون کر رہا ہے یہ آپ لوگ بھی بہتر انداز میں جانتے ہیں, آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں لکھتے ہیں, اور میں آپ لوگوں کی بات سے کچھ نہ کچھ حد تک ایگری کرتی ہوں, لیکن اس حوالے سے ہماری انویسٹیگیشن جاری ہے, ہمیں جب پتہ چلے گا تو ہم آپ کو بتائیں گے. اب میں بتاؤں کہ یہ سیدھا عدالتوں کے احکامات پر عمل نہ کرنا ہے. عدالتیں وہ جو جن کے حکم کی جو ہے پاسداری وزیر اعظم تک کرتے ہیں, اور یہ وہ کون سے پولیس افسران ہیں
जो अदालतों की बात को इग्नोर कर रहे हैं, मान ही नहीं रहे। आप सिर्फ अपने दिल पे हाथ रख के बताएं, क्या ये आपको लगता है कि पसंद की शादी है? कहीं से आपको लगता है ये पसंद की शादी है? इतनी हिम्मत है, अगर पसंद की शादी है तो सामने लेकर आए, मामला जो है। अब भाई तुम लाहौर हाई कोर्ट ही आ जाओ, अगर सिंध हाई कोर्ट में तुम्हें मसला है तो तुम लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो जाओ। अभी जो लोग मुसलसल इस नेटवर्क को दुनिया के सामने आकर डिफेंड कर रहे हैं, अल्लाह उनकी रस्सी जो है वो इंशाअल्लाह ताला जो है खींचेगा। पता चलेगा कि किसी के वालिदैन पर इल्ज़ाम तराशी करना, उनकी बच्ची गायब है, उसको तकलीफ देना, ये अल्लाह ताला का अजाब है जो आप लोगों पे भी नाज़िल हो जाएगा जो इस तरह की हरकत कर रहे हैं।